अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा स्टार डाइन की अगली एपिसोड धमाकेदार ट्विस्ट से भरपूर होने वाली है। इस बार सबसे पहले निहाल फौजिया का खेल ख़त्म करने वाली है। जी हाँ, फौजिया की शामित अब आने ही वाली है और उसके बाद निहाल एक एक करके सबकी पोल खोलती जाएगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, क्योंकि आने वाला ड्रामा आप मिस नहीं करना चाहेंगे। दूसरी तरफ फौजिया भी अपनी चालों से पीछे हटने को तैयार नहीं। उसने निहाल को खुली धमकी दे दी है कि बच्ची बच के रहना मुझसे, मैं तो हुई चुड़ैल। तुम चाहे जो बनकर मेरे सामने आओ, मेरे लिए वो ही रहोगी जो पहले थी। अगर इस बार मुकाबला सिर्फ निहाल से नहीं बल्कि मिशा से भी है, जो खुद फौजिया से कम नहीं है। निहाल साफ लफ्ज़ों में फौजिया से कहेगी कि मैं तुम्हें ऐसा सबक सिखाऊंगी फौजिया कि तुम सोचती रह जाओगी तुम्हारे साथ हुआ क्या। इसके बाद निहाल उन्नैन को संभालने उसके कमरे में चली जाएगी और शबाब के साथ मिलकर उसकी देखभाल में भरपूर साथ देगी। शबाब निहाल से कहेगी, वाकई ज़वार शाह ठीक कहते थे, मुझे तुम्हारी सख्त ज़रूरत है। तुम उन्नैन का बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रखती हो, तुम्हारी वजह से मुझे भी सुकून मिलता है कि उन्नैन बिल्कुल ठीक है। शबाब आगे कहेगी, मैं वैसे तो किसी पर जल्दी यकीन नहीं करती, लेकिन अब मुझे तुम पर भरोसा होने लगा है मिशा, बस तुम मेरा भरोसा तोड़ना मत। इस पर मिशा मुस्कुराती हुई जवाब देगी, आप बिल्कुल फिक्र ना करें, आपके भरोसे का मैं ऐसा अचार डालूंगी कि आप खुद सोचती रह जाएंगी। अब जहाँ पर घर में इतनी हसीन लड़की मौजूद हो, वहाँ जावेद का गायब होना नामुमकिन है। जावेद भी मीठी खुशबू महसूस करता है, वो भी मिशा के पीछे पीछे आने वाला है। उसकी जैसे ही नज़र मिशा पर पड़ेगी और जावेद दौड़ता हुआ मिशा के पास आएगा। जैसे ही जावेद मिशा से कहेगा, सुनिए, मिशा पलट कर जैसे ही पीछे देखेगी तो जावेद की सांस ही अटक जाएगी। वो मिशा को देखते ही रह जाता है, क्योंकि उसको एक अजीब सा शक हो जाएगा। उसको लगेगा कि मिशा की शक्ल कुछ न कुछ निहाल से मिलती है, भला कि किसी और ने इतनी बारीकी से मिशा को ना देखा हो, भला कि जावेद ने तो बहुत गौर से देखा। इस वजह से उसको शक हो जाएगा कि ये निहाल ही तो नहीं है, और जावेद की तो ज़ुबान ही बंद हो जाएगी। और मिशा पूछेगी, जी सर, आप कुछ कहने आए थे। जावेद तो पसीना पसीना होकर अपनी पैंट संभालता हुआ वहाँ से भाग निकलेगा। बाहर निकलते ही वो खुद से बोलेगा कि ये लड़की बहुत ही खूबसूरत है, उसकी शक्ल निहाल से मिलती है। फिर शायद खूबसूरत लड़कियां एक जैसी ही हैं, किसी का भी दिल आ जाता है उन पर, ये किसी को भी अपने जाल में फंसा लेती हैं। इसके बाद जावेद जाकर अपनी बीवी और ज़किया को बताएगा और ज़किया कहेगी, मैंने उसको ज़वार बाई पर नज़रें डालते देखा है। ज़वार बाई से ऐसे घुल मिलकर बात करती है जैसे सालों पुरानी पहचान हो, मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है। जावेद भी अपना शक जाहिर करेगा, मुझे तो उसकी शक्ल निहाल जैसी लगती है, कहीं निहाल वापस तो नहीं आ गई। जैसे ही रात का अंधेरा गहराएगा, फौजिया, ज़किया और जावेद तीनों की शामित आने वाली है, क्योंकि अब निहाल अपना बदला लेने के लिए पूरी तरह से तैयार है। निहाल यानी कि मिशा दोबारा निहाल बनकर पहले फौजिया के कमरे में जाएगी। वहाँ फौजिया और जावेद दोनों को ऐसा डराएगी उनके होश उड़ जाएंगे। फौजिया ये जब सब देखेगी तो घबरा जाएगी और अगले ही दिन ज़किया और जावेद को बताएगी, रात को मैंने निहाल को देखा जैसे वो मेरे सामने खड़ी थी। फौजिया कहेगी, जो मर चुका हो वो वापस आकर सामने खड़ा हो जाए तो इंसान का खून तो वैसे ही सूख जाता है, लोग मरने के बाद कभी वापस नहीं आते। लेकिन ज़किया शक जताते हुए कहेगी, मरे हुए लोग नहीं, डाइन बनकर तो नहीं लौट आए। जावेद, तुम जाओ और जाकर देखो निहाल की लाश अभी भी मौजूद है या नहीं। जावेद सीधा कब्रिस्तान पहुंच जाएगा जहां पर गुब्बारा पहले से ही मौजूद हो। वो उसे कहेगा, वो दिन याद है जब तुमने कब्रें खोदी थी, मुझे वही कब्रें दिखाओ। हालांकि निहाल के ज़िंदा दफन होने की बात नहीं बताएगा, वो जावेद को दोनों कब्रें ज़रूर दिखा देगा। जावेद जब निहाल और नूरी की कब्रें जब सही सलामत देखेगा तो उसका शक दूर हो जाएगा और वो सुकून की सांस लेकर वापस घर लौट आएगा। और पहुंचते ही वो अपनी बीवी और ज़किया को इत्मीनान से बताएगा कि निहाल और नूरी की कब्रें बिल्कुल वैसी ही हैं जैसे छोड़ी थी। उसका मतलब है दोनों सच में मर चुकी हैं। लेकिन ज़किया अभी भी डरी होती है। वो कहेगी, मुझे तो शबाब की बातें सुनकर बहुत डर लगता है, उसको कुछ न कुछ ज़रूर पता है। तीनों मिलकर इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि निहाल ही डाइन बनकर वापस आई है और वो डराने का बदला ले रही है। डर से ये लोग एक बाबा के पास जाने का फ़ैसला करेंगे ताकि निहाल पर तंत्र मंत्र करवा कर उसको रोका जा सके, लेकिन साथ ही शबाब पर भी टोना करवाना चाहिए ताकि वो चुप ही रहे और कोई भी राज ना खोल सके। मगर निहाल यानी मिशा उनके ये मंसूबे कभी पूरे नहीं होने देगी। मगर बाबा भी मौका का फ़ायदा उठाकर उनसे मोटा माल लेगा, सबको एक एक पोटली पकड़ा देगा। डराते हुए कहेगा, आप पर बहुत ही खतरनाक डाइन का साया है, संभाल कर रखो, कहीं ऐसा ना हो कि वो डाइन तुम्हें खा जाए, वो तुम्हारी जान की दुश्मन बन चुकी है। सबसे बेहतर ये होगा कि सब साथ साथ रहो। बाबा की बातों से डरे सहमे फौजिया और ज़किया जैसे ही घर लौटेंगे और तावीज़ अपने गले में बांध लेंगे, वहीं दूसरी तरफ ज़वार भी अब उन्नैन ना सिर्फ शबाब की याद में बेचैन हो रहा होगा।
زوار سائیں انہین اور شباب کو یاد کر رہے ہوں گے، بلکہ اب وہ میشا کو بھی بہت مس کرنے لگے ہیں۔ وہ اس تڑپ میں وہ ویڈیو کال کریں گے، نہ صرف انہین سے بات کریں گے بلکہ پیچھے کھڑی میشا کو دیکھ کر بہت خوش ہوں گے۔ اور میشا کی بھی یہی کوشش ہے کہ اب زوار سائیں اس کے پیار میں پوری طرح سے دیوانے ہو جائیں۔ پہلے وہ زوار کو کوشش اپنی محبت میں الجھا چکی تھی، لیکن اب اس کا ارادہ ہے کہ اسے پوری طرح سے اپنے کنٹرول میں کر لے۔ اس کے بعد میشا وہاں سے ہٹ جائے گی اور فوراً اپنے بابا کو کال کر کے کہے گی، میں نے زوار کو اپنے قابو میں کرنے کی کوشش شروع کر دی ہے اور آج پہلا قدم بھی اٹھا لیا ہے۔ اور آگے کہے گی، میں نے ان سب کو نہال بن کر ایسا ڈرایا ہے کہ سب کے ہوش اڑ گئے۔ جس پر نوید صاحب جواب دیں گے، بہت اچھا، تم نے اسی طرح کام کو آگے بڑھانا ہے۔ ہمیں ایک ایک کر کے ان سب کو سبق سکھانا ہے، تبھی ہمیں جیت ملے گی۔ رات کے وقت میشا شباب کے کمرے میں چپ چاپ پہنچے گی۔ وہاں شباب کو نیند کی گولی ملا کر چائے دے گی، جس سے پیتے ہی شباب بے ہوش ہو جائے گی۔ پھر میشا اپنے بچے کو اٹھا کر بھرپور کھیل کھیلے گی۔ یہی موقع ہے میشا کے پاس رات کے سناٹے میں شباب کو بے ہوش کر کے اپنے بچے کو اپنے پاس لانے کا۔ میشا اپنے اگلے پلان کی بھی تیاری کر چکی ہوگی۔ اگلے ہی دن زوار سائیں گھر لوٹ آئیں گے اور میشا ایک بار پھر اپنے وش میں کرنے کی کوشش کرے گی۔ جانتی ہے کہ زوار ہی اسے اس گھر میں ٹکا کر رکھ سکتے ہیں، وہ جانتی ہے، لیکن میشا کا مقصد صرف رہنا ہی نہیں، بدلہ لینا بھی ہے اور زوار کو وہ کسی صورت میں نہیں چھوڑے گی۔ اور جیسی رات ہوگی، فوزیہ پر ایک اور حملہ ہونے والا ہے۔ میشا دوبارہ نہال کا روپ لے کر فوزیہ کو اسی کمرے میں لے جائے گی جہاں سب نے مل کر نہال کی جان لی تھی، اور نہال کے ہاتھ میں چاقو ہوتا ہے اور فوزیہ کو وہی درد دینا اس کا مقصد ہوگا جو اس نے نہال کو دیا تھا۔ اور اس بار تو لگ رہا ہے کہ نہال فوزیہ کو زندہ نہیں چھوڑے گی، شاید وہ اس کی جان ہی لے لے۔ آپ بتائیے کہ آپ کے اس بارے میں کیا خیال ہے، اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیجیے، اور ایسی ہی اور دلچسپ ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ نہال اب اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہر حد پار کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ اس کا صاف صاف کہنا ہے کہ جب تک وہ ہر ایک انسان کو اس کے انجام تک نہیں پہنچا دیتی، تب تک چین سے نہیں بیٹھے گی۔ وہی ڈاکٹر نوید اس کو مشورہ دیتے ہیں کہ اگر اس گھر میں اپنی پکڑ مضبوط کرنا چاہتی ہو تو اسے اس گھر کی ہر نیم کو ہلا کر رکھ دینا ہوگا، تب بھی وہ اپنی جگہ بنا سکے گی۔ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ عامر کس قدر گھبرا جاتا ہے کہ یہ سوچ کر کہ نہال سچ میں واپس تو نہیں آ گئی۔ اسی ڈر اور بے چینی میں وہ بھاگتا ہوا قبرستان جا پہنچے گا تاکہ نہال کی قبر دیکھ سکے، اور جیسی وہ دیکھتا ہے کہ قبر اپنی جگہ سلامت ہے، اس کے سینے پر بھاری پتھر ہٹ جاتا ہے۔ عامر جیسے ڈرا سا رہا تھا کہ اگر نہال لوٹ آئی تو وہ ان کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں ہوگی۔ وہی دوسری طرف زوار شاہ جو فی الحال زون پر گیا ہوا ہے اور اس کے پیچھے میشا یعنی نہال شباب کو یہ یقین دلانے میں لگی ہوئی ہے کہ انہین کی پرورش جس طرح سے وہ کر سکتی ہے وہ کوئی اور نہیں کر سکتا۔ شباب میشا کو کہتی ہے، زوار شاہ نے صحیح کہا تھا، مجھے سچ میں تمہاری ضرورت ہے تاکہ ہم مل کر انہین کا دھیان رکھ سکیں۔ یہ سن کر میشا کے چہرے پر تسلی جھلکتی ہے۔ اس کو لگتا ہے کہ اس گھر میں اپنے پاؤں جمانے کی پہلی سیڑھی چڑھ رہی ہے۔ ادھر عامر جب میشا کو دیکھتا ہے تو اس کے ہوش ہی اڑ جاتے ہیں۔ وہ دوڑتا ہوا اپنی بیوی فوزیہ کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، وہ نئی لڑکی میشا، وہ جیسے قیامت کی حسینہ ہے، وہ اتنی حسین ہے جو کوئی بھی ایک نظر ڈال دے وہ اپنی نظریں ہٹانا بھول جائے۔ دوسری طرف فوزیہ اور ذکیہ بھی اس ٹینشن میں پھنسی ہوئی ہیں کہ آخر اپنے منصوبوں کو کیسے انجام دیں۔ شباب جب بار بار ان دونوں کے سامنے یہ جتاتی ہے کہ وہ اچھی طرح جانتی ہے کہ وہ کس قسم کی مالک ہے اور ان کے ہاتھ کیسے خون سے رنگے ہیں، تو ذکیہ ڈر سے کانپ اٹھتی ہے۔ فوزیہ سے کہتی ہے کہ مجھے پورا یقین ہے شباب کچھ نہ کچھ جان چکی ہے، تب بھی ہمیں اشاروں میں ہر بار دھمکاتی رہتی ہے اور جتاتی ہے کہ ہم نے کوئی بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ اور فوزیہ یہ بھی اس بات کو لے کر غمگین ہو جاتی ہے اور اپنے شوہر عامر، فوزیہ اور ذکیہ جب کہ کسی جادو ٹونا کروانے والے بابا کے پاس ہو کر آئی ہیں، تب سے ان کے دل میں شک کی لکیریں گہری ہوتی جا رہی ہیں۔ انہیں اس بابا کے ذریعے یہ معلوم ہو چکا ہے کہ نہال بدلہ لینے کے ارادے سے واپس آ چکی ہے۔ اس شک کے لیے وہ عامر سے کہتی ہے کہ ایک بار جا کر خود نہال کی قبر دیکھ آئے تاکہ کوئی غلط فہمی نہ رہے۔ عامر جب قبرستان سے لوٹ کر آتا ہے اور انہیں صاف صاف بتا دیتا ہے کہ نہال کی قبر بالکل ٹھیک ہے، وہاں ایسا کچھ نہیں ہے، تو ذکیہ ہلکے پھلکے انداز میں کہتی ہے، اگر وہ مر چکی ہے تو پھر واپس کیسے آ سکتی ہے، یا پھر کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ ڈائن بن کر ہمارے سامنے آ گئی ہو ہم سے بدلہ لینے کے لیے۔ دوسری طرف میشا جو اپنے بیٹے کے ساتھ کچھ سکون بھرے پل گزارنا چاہتی ہے، جب اسے کچھ اور راستہ نہیں سوچتا وہ ایک اور چال چلتی ہے۔ وہ شباب کی چائے میں نیند کی گولیاں ملا دیتی ہے تاکہ شباب گہری نیند میں چلی جائے اور میشا اپنے بیٹے انہین کے ساتھ رہ سکے بنا کسی رکاوٹ کے۔ تو ناظرین کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کے اظہار ضرور کریں اور مجھے دی اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے ایک نوچے ٹاپک کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اینڈ پکچر، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔